बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 अक्टूबर 2022 रोज़ सोमवार 28 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाते हैं। आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान से 3 माह के दौरान 2,87,000 उम्रा ज़ायरीन की मदीना आमद। सऊदी अरब में मस्जिद नबी की इंतज़ामिया ने कहा कि हिजरी साल की पहली तिमाही के दौरान पाकिस्तान से 2,87,793 उम्रा ज़ायरीन मदीना मुनव्वरा आ चुके हैं, जो तादाद के लिहाज से दूसरे नंबर पर हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंतज़ामिया ने कहा कि पहली तिमाही के दौरान बहरी और फ़ज़ाई रास्तों से मदीना मुनव्वरा आने वाले ज़ायरीन की तादाद 14,86,880 तक पहुँच चुकी है। इनमें से 3,78,880 ज़ायरीन जो है वो 22 अक्टूबर तक मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे। हज और उम्रा इंतज़ामिया बराए अमूर ज़ियारत ने बताया कि मौजूदा उम्रा सीज़न के दौरान सबसे ज़्यादा आने वाले उम्रा ज़ायरीन का ताल्लुक इंडोनेशिया से है। उनकी तादाद 4,49,696 रिकॉर्ड की गई। पाकिस्तान से 2,87,793, इंडिया से 1,79,052 और इराक से 1,22,557, जबकि बांग्लादेश से 76,940 उम्रा ज़ायरीन आ चुके हैं। अलवतन अखबार के मुताबिक तिमाही के दौरान यौमिया के लिहाज से 4,44,000 ज़ायर मस्जिद नबी की ज़ियारत के लिए पहुँचे। ज़ायरीन की कुल तादाद 40 मिलियन तक पहुँच चुकी है। मस्जिद नबी की ज़ियारत ने जो इंतज़ामिया है, उन्होंने मसनूई ज़हानत और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से ज़ायरीन की सहूलत के लिए खसूसी इंतज़ामात कर रखे हैं। मदीना मुनव्वरा जो है उसके सफ़र को यादगार बनाने के लिए हज्जाज रेलवे लाइन और मदीना मुनव्वरा अजायब की भी जो सहूलत है फराहम की है। इसके अलावा किंग फहद वॉकिंग ट्रैक पर हफ्त रोज़ा बाज़ार लगाया गया, जहाँ सऊदी नौजवान ज़ायरीन को मुकामी मसनूआत से मुतारिफ़ करवा रहे हैं। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने आजिर और अजीर के मुआहदे में तरमीम कर दी। वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने कहा कि प्राइवेट शोबे में कफ़ील और एम्प्लॉई के मुआहदे में तरमीम की गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़रा जो वज़ारत है, उन्होंने कहा कि इन तरमीम का ताल्लुक उन कारकुनों से है जो ड्यूटी से एबसेंट होते हैं। इन तरमीम का मकसद आजिर और अजीर के मुआहदे को ज़्यादा बेहतर बनाना और सऊदी लेबर मार्केट को ज़्यादा फ्लेक्सिबल बनाना है। वज़ारत ने कहा कि कारकुन के ड्यूटी से गैर हाज़िर होने की सूरत में कफ़ील को इख्तियार है कि वो उसके साथ एग्रीमेंट ख़त्म कर दे। उसके लिए ज़रूरी है कि कफ़ील वज़ारत के पास कारकुन की गैर हाज़िरी के मुतालिक इत्तला देगा। ऐसी सूरत में कारकुन का स्टेटस काम से गैर हाजिर लिखा जाएगा, जिसको आप हरूब भी कहते हैं दूसरे लफ्ज़ों में। उसके बाद आजिर पर अजीर के हवाले से कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। वज़ारत ने कहा कि ऐसी सूरत में एम्प्लॉय को इख्तियार दिया गया है कि वह या तो नया कफ़ील तलाश करे या फिर खरूज नहाई पर चला जाए। उसके लिए अजीर को 60 दिन की मोहलत दी जाती है, जिसे गुजरने के बाद अजीर सिस्टम में स्टेटस तब्दील होकर काम से लापता यानी कि एबसेंट हो जाएगा। नई तरमीम से पहले जिन कारकुनों का स्टेटस काम से गैर हाजिर है, उन्हें कंपनी तब्दील करने की इजाज़त होगी, बशर्ते कि नई कंपनी अजीर के ज़िम्मा फ़ीसों की सूरत में वाजबात अदा करने के लिए तैयार हो। यानी कि आपके पुराने इकामा वगैरह की फ़ीस है, वो नया कफ़ील अदा करने को तैयार हो जाए तो आप नकल कफ़ाला करवा सकते हैं। इस काम के लिए आपकी जो नई कंपनी और जो अजीर है उसको 15 दिन की मोहलत दी जाती है। बसूरत दीगर कारकुन का स्टेटस जो है वो वही रहेगा। सऊदी वली अहद ने जो है आलमी सप्लाई चेन इनिशिएटिव का ऐलान कर दिया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने आलमी सप्लाई चेन इनिशिएटिव का ऐलान कर दिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक आलमी सप्लाई चेन इनिशिएटिव के ऐलान से दुनिया सऊदी अरब को जो है सप्लाई चेन का अहम मुल्क बनाएगा। और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि इनिशिएटिव मुश्तरका कामयाबियाँ हासिल करने का बेहतरीन मौका है। इस इनिशिएटिव से मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ जो रखने वाले सरमायाकारों को तरक्की जो है उसका मौका मिलेगा, जबकि दुनिया के सामने सऊदी अरब आलमी सप्लाई चेन के तौर पर माना जाएगा। करप्शन के इल्ज़ाम में ब्रिगेडियर समेत मुतअद्दिद ओहदेदार गिरफ्तार कर लिए गए। इदारा इंसदाद करप्शन ने कहा, वज़ारत दाखिला के एक आला ओहदेदार समेत मुतअद्दिद सरकारी महकमों से ताल्लुक़ रखने वाले मुतअद्दिद अफराद को करप्शन के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मज़कूरा अफराद पर करप्शन के अलावा मनसब का नाजायज़ इस्तेमाल और ज़ाती मफादात के हसूल के इल्ज़ामात हैं। इदारे ने कहा कि वज़ारत दाखिला के तहत एक सिक्योरिटी इदारे में ब्रिगेडियर के ओहदे पर फाइज शख्स को 4,50,000 रियाल रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में भी गिरफ्तार किया गया। मज़कूरा ब्रिगेडियर ने एक गैर मुल्की से 12,000 रियाल की रिश्वत लेकर उसे हज का इजाज़तनामा जारी करवाया। वज़ारत इंसाफ में काम करने वाले उसके एक साथी को भी गिरफ्तार किया गया, जिसने मज़कूरा शख्स के साथ मिलकर 12 मिलियन रियाल से ज़्यादा जायदाद की मलकियत के कागजात में जालसाज़ी की।
ریاض کے اسکولوں میں سرما کے جو موسم سرما ہے اس کے اوقات کا جو عمل ہے وہ اتوار سے شروع ہو گیا۔ ریاض ریجن میں محکمہ تعلیم نے کہا کہ جو آئندہ اتوار ہے جو اس کے تمام اسکولوں میں موسم سرما کے اوقات پر عمل ہوگا۔ اتوار 30 اکتوبر سے تمام اسکولوں میں اسمبلی صبح 6:45 پر ہوا کرے گی۔ ریجن کے تمام اسکولوں میں پہلی کلاس کا آغاز پورے 7 بجے ہوا کرے گا۔ محکمے نے کہا موسم سرما کے اوقات پر عمل 4 ماہ اور 25 دن یعنی 22 مارچ تک جاری رہے گا۔ محکمے نے کہا رمضان المبارک کے دوران پہلی کلاس صبح 9 بجے شروع ہوگی۔ رمضان المبارک کے اوقات کا پر عمل 13 اپریل تک جاری رہے گا۔ عید کی چھٹیوں کے بعد اسکول 26 اپریل کو کھلیں گے، جن میں صبح 6:15 پر اسمبلی اور 6:30 پر پہلی کلاس ہوا کرے گی۔ دبئی ایئرپورٹ سے آئندہ 10 دن میں 21 لاکھ افراد سفر کریں گے۔ مطارات دبئی فیڈریشن نے کہا دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ہاف ٹرم اسکول بریک کے باعث آئندہ 10 دنوں کے دوران 2.1 ملین افراد سفر کریں گے۔ الامارات الیوم کے مطابق مطارات دبئی کا کہنا ہے کہ 2022 کے دوران ٹورزم پہلے والی سطح پر واپس آ گئی ہے۔ 2019 میں کرونا وبا کے بعد سے پہلی مرتبہ سفر کرنے والوں کا رش دیکھنے میں آ رہا ہے۔ مطارات دبئی کے مطابق 21 سے 30 اکتوبر تک دبئی کے ایئرپورٹ سے 21 لاکھ لوگوں کے سفر کی توقع ہے۔ دبئی سے روزانہ آنے جانے والے مسافروں کی تعداد جو ہے وہ 2,15,000 کے لگ بھگ ہو گئی ہے۔ سعودی خاتون کو شہد کے کاروبار سے سیزن میں 50,000 ریال تک آمدنی۔ سعودی عرب میں شہد کا کاروبار کرنے والی مقامی خاتون صالح العرمی نے کہا کہ وہ شہد سیزن میں اس کاروبار سے 50,000 ریال تک کما لیتی ہیں۔ انہوں نے کہا شہد کے کاروبار میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کس کو کس سے کتنی آمدنی ہو سکتی ہے۔ اس کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ کس علاقے میں شہد کے چھتے لگائے جا رہے ہیں، شہد کے سیزن میں پیداوار کتنی مل رہی ہے۔ انہوں نے کہا ایک سیزن میں 4 سے 12 ٹن تک شہد کی پیداوار ممکن ہے۔ ٹریفک چالان ایک شہر سے دوسرے شہر کا جہاں گئے ہی نہیں اعتراض کیسے داخل کیا جائے۔ سعودی ادارہ ٹریفک پولیس کے سسٹم میں غیر ملکی کارکنوں کے اقامہ پر درج سیریل نمبر ہی ڈرائیونگ لائسنس کا نمبر ہوتا ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید 5 سے 10 سال کے لیے کی جاتی ہے، جبکہ اقامہ کی تجدید سالانہ بنیاد پر ہوتی ہے۔ ادارہ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا ڈرائیونگ لائسنس 5 سال کے لیے تجدید کرایا تھا، 3 ماہ پہلے فائنل ایگزٹ پر سعودی عرب سے چلا گیا، اب دوبارہ دوسرے ویزے پر آیا ہوں۔ ڈرائیونگ لائسنس جس کا نمبر پرانے اقامے پر ہے اسے نئے اقامے پر تبدیل کیا جا سکتا ہے کیا؟ سوال کے جواب میں ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ ڈرائیونگ لائسنس کو نئے اقامہ پر منتقل کرانے کے لیے ٹریفک پولیس کے شعبہ ڈرائیونگ لائسنس سے رجوع کریں، جہاں مطلوبہ معاملے کے حوالے سے درخواست دے کر نیا لائسنس حاصل کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے وہ غیر ملکی جو ڈرائیونگ لائسنس سعودی عرب سے جاری کراتے ہیں وہ قانونی طور پر سعودی عرب سے اقامہ ختم کر کے خروج نہائی پر چلے جاتے ہیں۔ اگر وہ ملازمت کے دوران دوسرے ویزے پر آتے ہیں ان کا پرانا ڈرائیونگ لائسنس ویلڈ رہتا ہے، تاہم اس کے لیے شرط ہے کہ پرانے لائسنس کو نئے اقامہ پر منتقل کرایا جائے۔ پرانے لائسنس کو اقامے پر منتقل کرنے کے لیے ڈرائیونگ لائسنس جو ہے ڈرائیونگ اسکول میں داخلہ لینے کی ضرورت نہیں، نہ ہی کسی قسم کا ڈرائیونگ ٹیسٹ دینا ہوتا ہے۔ ٹریفک چالان کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا میں ریاض شہر میں ہوں، موصول ہونے والا ٹریفک چالان مکہ مکرمہ میں درج ہے، جبکہ جس دن چالان ظاہر کیا گیا اس دن میں مکہ مکرمہ گیا ہی نہیں، اس صورت میں کیا کروں؟ سوال کے جواب میں ادارہ ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ ٹریفک خلاف ورزی پر ہونے والے آٹومیٹک چالان پر اعتراض کرنے کے لیے ابشر اکاؤنٹ پر سہولت موجود ہے۔ ابشر پر اعتراض داخل کریں جس پر متعلقہ اہلکار کارروائی کریں گے، چالان غلط ثابت ہونے پر اسے ختم کر دیا جائے گا۔ واضح رہے کہ سعودی عرب میں ٹریفک خلاف ورزی پر آٹومیٹک چالان ہوتا ہے۔ چالان کی اطلاع گاڑی کے مالک کے موبائل پر SMS کے ذریعے دی جاتی ہے۔ بعض اوقات موبائل پر موصول ہونے والے پیغام میں جگہ کا تعین غلط ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے چالان پر اعتراض داخل کرانے سے پہلے ضروری ہے کہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے چالان کے بارے میں درست معلومات حاصل کر لیں۔ بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے لیے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ فوری بینک پاکستان کے لیے دے رہا ہے 57 روپے 86 پیسے اور STC پہ دے رہا ہے 57 روپے 95 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 57 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 57 روپے 91 پیسے، منی گرام 57 روپے 90 پیسے، ٹیلی منی 57 روپے 96 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 80 پیسے، STC پہ 21 روپے 62 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 75 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 71 پیسے، منی گرام 21 روپے 60 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 70 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔